अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और इस जब कतल तुमने कत्ल किया नफ्सन एक शख्स को, फदर्रातुम फदर्रातुम फिर तुम झगड़ने लगे, फीहा इसमें, वल्लाहु और अल्लाह मुखरिज मुखरिजुन जाहिर करने वाला है, जो कुंतुम हो तुम छुपाते। फकुलना फिर हमने कहा या बस हमने कहा, अदरिबुहु तुम ज़र्ब लगाओ उसे, बिबादिहा इसके एक टुकड़े को, कज़ालिका इसी तरीके से, युहयी जिंदा करेगा, अल्लाहु अल्लाह अल मौता मुर्दों को, व युरीकुम और वो तुम्हें दिखाता है, आयातिही अपनी निशानियां, लल्लकुम ताकिलून अकल वाले बन जाओ। सुम्मा फिर कसत सख्त हो गए, कुलूबकुम तुम्हारे दिल, मिन से बाद जालिका इसके, फहिया पस वो, कल हिजारती जैसे पत्थर, औ या अशद्दु इससे भी ज्यादा सख्त, कसवतुन सख्त, औ या अशद्दु शदीद से है, कसवतुन सख्त, व इन्ना और बेशक, मिन से, अल हिजारती पत्थरों में से बाज, लमा अलबत्ता जो, यतफज्जरु टूट पड़ते हैं, मिन्हु उससे, अल अनहारु नहरें, व इन्ना और बेशक, मिन्हा इनमें से बाज, लमा जो अलबत्ता, यशक्कहु वो शक हो जाते हैं, वो फट जाते हैं, यखरुजु बस निकल आता है, मिन्हु उससे, अलमाई पानी, व इन्ना और बेशक, मिन्हा इनमें से बाज, लमा अलबत्ता जो, यहबितु गिर पड़ते हैं, मिन से खशियत अल्लाही अल्लाह के डर से, वमल्लाहु वा और माँ नहीं अल्लाह अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल, अम्मा से जो, इससे जो, तामलून तुम अमल करते हो, अफतत माऊना क्या, फा पस, ता तुम, ततमाऊना तुम तवक्को रखते हो, अन ये के, युमिनु वो सब ईमान ले आएंगे, लकुम तुम पर, वक़द हालांकि तहकीक, वकाना है फरीकुन एक फरीक, मिनहुम इनमें से, यसमाउन वो सब सुनते हैं, कलाम अल्लाह अल्लाह का कलाम, सुम्मा फिर, युहर्रिफूनहु वो तहरीफ कर डालते हैं उसकी, मिन से बाद माँ जो, अकलुहु वो सब इसे समझते थे, अकलुहु वो समझ सब इसे समझ लेते थे, वहुम और वो, यालमून वो सब जानते हैं, वैज़ा और जब, लकू वो सब मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से जो, आमनु वो सब ईमान लाए, आलू कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, वैज़ा और जब, फला खिलवत में होते हैं, अकेले होते हैं, बाद हम उनमें से बाज, इला तरफ बाजिन बाज के, कालू वो सब कहते हैं, आतो हदसू न हम, क्या तू तुम, हदीस से है, हदीस का मतलब होता है कोई बात, आतो हदसू न हम क्या तुम सब बताते हो उन्हें, बिमा उसके सबब जो, फतह अल्लाह, फतह इफ्तिताह से है, जैसे हम किसी चीज को खोलते हैं ओपनिंग करते हैं, फतह अल्लाह खोल दिया अल्लाह ने, अलैकुम तुम पर, लियुहाजुकुम ताकि वो सब हुज्जत पेश करें तुम पर, बिही इसके जरिए, इन द पास रब्बिकुम तुम्हारे रब के, अफला तो क्या नहीं, ताकि लून तुम सब अकल करते, अवाला क्या, वाओ और ला नहीं, यालमून वो इल्म रखते वो सब जानते,
ان اللہ کہ اللہ یعلم وہ جانتا ہے ما جو یسرون وہ سب وہ سب چھپاتے ہیں، ان اللہ یہ کہ اللہ یعلم جانتا ہے ما جو یسرون وہ سب چھپاتے ہیں، وما اور جو یعلنون وہ سب ظاہر کرتے ہیں، ومنہم اور ان میں سے بعض امیون ان پڑھ ہیں، لا نہیں یعلمون وہ سب جانتے الکتاب کتاب کو، الا مگر امانیہ ان کی جھوٹی آرزویں ہیں، الا سوائے امانیہ جھوٹی آرزوؤں کے، وَإِن اور نہیں ہم وہ الا مگر یظنون وہ سب گمان کرتے ہیں۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آگے کیونکہ الا آ گیا ہے، ہم یہاں پہ اس کو ان کا مطلب جو ہے وہ نہیں بھی لے سکتے ہیں، وہ ان اور نہیں ہم وہ الا مگر یظنون وہ سب گمان کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہمارا یہ رقموں کے ساتھ مثال قرآن کا یہ پورشن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہمارے اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ فضا بہوہا ذبا خانہ ذبی، یا فلون فعل فائل مفعول افعال، قتل تم قتل قاتل مقتول، نفسن نفسا نفسی نظام تنفس، مخرج خروج خارج مخرج اخراج، تکتمون کتمان حق کتمان علم چھپانا، اضربوہ ضرب مومن ضرب کاری، یحیی حیات احیاء الدین، الموتا میت موت، یوریکم رویت الحلال کمیٹی غیر مرئی، ذالک کلدم کماہ کا قلوبکم حرکت قلب قلبی تعلق، کل ہجارت حجر اسود حجر شجرہ شجر، اشد اشد ضرورت شدید شدت، یتفجرو فجر صبح جب پو پھٹتی ہے تو اس کو فجر کہتے ہیں، الانہارو نہر انہار محکمہ انہار، یشققو سینہ شق کر دینا، شق القمر پھاڑنا کہ چاند کو پھاڑنے کا جو واقعہ تھا، فیخرج خروج اخراج مخرج، من ہو من جانب، من حیث القوم، اظہر من الشمس، خشیتی خشیتی الہا کہ غافل غافل غفلت، تعملون عمل عامل معمول، فتتمعون تمام مطمع نظر، فریقن فریق اول فریق دوم تفریق، یسمعون سماعت اعلی سماعت سامعین، یحرفونہ تحریف، عقلہ عقلہ عقل عقل معقول، لقو ملاقات ملاقاتی حضرات، قالو قول قائلہ مقولہ اقوال زری، خلا خلا تلوت بیت الخلا خلائی شٹل، الہ مکتوب الہ مرسل الہ، الداعی علی الخیر، تحدثونہم تحدیث نعمت حدیث، لیحاجوکم حجت احتجاج، عند الطلب عند اللہ عند ضرورت، تاکلون عقل عقل معقول، یعلمون علم عالم معلوم، یسرون سر نہا اسراری خودی، سری نمازیں ایک جہری نمازیں ہوتی ہیں اور ایک سری یعنی کہ جن میں آواز کو ہلکا رکھا جاتا ہے، ان کی چھپی ہوئی، یعلنون اعلان سے ہے اعلانیہ، الا الا ماشاء اللہ الا قلیل، الا یہ کہ امی نبی امی یعنی کہ ان پڑھ، یظنون زن بدزنی، یکتبون کتاب کتابت کاتب مکتوب، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔